अस्सलामुअलैकुम। सब भाइयों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब चैनल मौलाना फ़याज़ुल इस्लाम को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले बर वक्त पहुँचे। यहूद हो, नसारा हो, मुशरिकीन हो, हुनूद हो, मुनकरीन इस्लाम, दुश्मनान इस्लाम हो, इन सब को दुश्मनी अल्लाह के दीन इस्लाम और कुरान के साथ है। जैसे आजकल आपने देखा इस वक्त पूरी दुनिया सरापा एहतजाज, पूरी दुनिया में हर इस्लामी मुल्क में मुसलमान सड़कों पर निकले हुए हैं कि स्वीडन जो आज से चंद माह पहले उसके चंद बदमाशों ने आजादी इज़हारे राय के नाम पर पार्लियामेंट के अंदर अल्लाह की मुकद्दस किताब कुरान पाक को पार्लियामेंट के अंदर शहीद कर दिया था, जला दिया था। उस मौके पर भी मुसलमान सरापा एहतजाज बने हुए थे। और फिर आज ये 1-2 दिन पहले की बात है, तुर्की के सफारत खाने के सामने स्वीडन के चंद बदमाशों ने, चंद यहूदो नसारा के गुमाश्तों ने अल्लाह की किताब कुरान पाक को तुर्की के सफारत खाने के सामने आकर शहीद कर दिया, उसको जला दिया और उसकी बेहुरमती की। आज पूरी दुनिया में मुसलमान सरापा एहतजाज हैं, गांव-गांव, करिया-करिया, बस्ती-बस्ती, हर छोटे बड़े शहर में तमाम मुसलमान सरापा एहतजाज हैं कि उन बदमाशों को फौरन, अब वो कहाँ गया अक़वामे मुत्तहिदा, कहाँ गया उसका वो इंसानी चार्टर, कहाँ गए उसके वो हकूक़ इंसानी की वो NGOs, कहाँ गई वो उसकी तंजीमें? क्या तुम्हारे नज़दीक मुसलमानों के कोई हकूक़ नहीं? ये भोंडी हरकतें कर रहे हैं कि खुदा के कुरान को चौकों पे रखकर जला रहे हैं। भाई जालिमो, बदमाशो, तुमने हमारी तारीख नहीं पढ़ी? बड़े सगीर के अंदर तुम्हारे ही बड़े आए थे, फरंगी आया था, उसने शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में 3.5 लाख कुरान दिल्ली के चौक में रखकर शहीद कर दिए थे, उनको जला दिया था। और उसके बाद अंग्रेज इस बात पर बड़ा खुश था कि अब हिंदुस्तान हमारी कॉलोनी बन जाएगी। जैसे हमने मुख्तलिफ मुमालिक को ईसाई मुमालिक में शामिल किया, अब हम हिंदुस्तान का अशर भी वही करने वाले हैं। लेकिन उस अंग्रेज को पता नहीं था कि हिंदुस्तान का मौलवी, हिंदुस्तान का मुसलमान, हिंदुस्तान का दीनदार वो दूसरे मुल्कों की तरह नहीं है। उलमा की जदोजहद जारी रही, उलमा के साथ अवामुन नास की, मुसलमान अवाम की जदोजहद जारी रही, तो मुसलमान अपने उलमा का साथ देते हुए कामयाब हुए और फरंगी दुम दबा के यहाँ से भागा। कुरान भी आज बड़े सगीर में मौजूद है, इस्लाम भी मौजूद है, उलमा इस्लाम भी मौजूद है, मुसलमान भी मौजूद है। जब 3.5 लाख कुरान शहीद कर दिए ना अंग्रेज ने, और लाखों उलमा, 20,000 उलमा को तो इसने दरख्तों पर लटका दिया था, हाथियों के साथ बांधकर, गले में रस्सी लगाकर फांसी दे दी थी, नीचे से हाथी को चला देते थे। मुसलमानों, अल्लाह ने कुरान में फरमाया, इन्ना आतोइना कल कौसर, मेरे नबी हमने आपको खैर कसीर अता की है। इसकी एक तफसीर उलमा ये फरमाते हैं मुफस्सिरीन, ऐ मेरे नबी हमने आपकी उम्मत में ऐसे उलमा पैदा करने हैं जो आपकी ख़त्म नबूवत की बरकत से आपके दीन के झंडे को लेकर चलेंगे। जब अंग्रेज़ इस तरह अपने आप को मुतमईन कर चुका और वो खुशी में मखमूर था, तो उस मौके पर एक बूढ़ा आदमी एक बच्चे को लेकर, छोटे से 6 साल के बच्चे, अंग्रेज की अदालत में चला गया। उसने कहा, ओ अंग्रेज सुन, फरंगी सुन, तूने हजारों मदरसे बड़े सगीर में शहीद कर दिए, तूने हजारों उलमा को कत्ल कर दिया, तूने 3.5 लाख कुरान पाक दिल्ली के चौक में रखकर जला दिए। तू ये समझ गया कि शायद मैंने कुरान को बड़े सगीर से ख़त्म कर दिया, इस्लाम को और मुसलमानों को और उलमा को ख़त्म कर दिया। तुझे भूल है
یہ میرا 6 سال کا چھوٹا سا بچہ ہے، یہ قرآن کا حافظ ہے، تو نے قرآن کو شہید تو کیا ہے لیکن اس کے سینے میں اللہ کا قرآن پورے 30 پارے موجود ہیں، تیرے اندر جرأت ہے، تیرے اندر اگر ہمت ہے تو اس میرے 6 سال کے بچے کے سینے سے قرآن نکال کے دکھا دے۔ سویڈن کے بدماشوں، یہود و نصارہ کے گماشتوں، غلیظوں، کمینوں، بدماشوں، تمہیں یہ بھول ہے کہ ہم اس طرح کرنے سے قرآن کو ختم کر دیں گے؟ لعنتیو، بغیر تو تم ختم ہو جاؤ گے۔ مجھے بتلاؤ جن کا نسب ہی ناپاک ہے، جو ہیں ہی زنا کی پیداوار، تو وہ بدبخت یہی کردار ادا کریں گے اور کیا کریں گے؟ کبھی امام الانبیاء کی توہین، یہ اظہار آزادی ہے، اظہار رائے نہیں، یہ تمہاری اندر کی غلاظت ہے۔ دیکھیے مسلمان سے بڑا پرامن کون ہوگا دنیا میں؟ مسلمان قوم سے بڑا روادار کون ہوگا؟ مسلمان علماء، مسلمان قوم سے، مسلمان عوام سے بڑا روادار اس دھرتی پر کون ہوگا؟ میرا چیلنج ہے، 14 صدیاں اٹھا لو، 14 صدیاں، پوری تاریخ اسلام میں آپ دیکھ لیجئے، پوری تاریخ اسلام 1400 سال میں کہیں کسی مسلمان نے، باوجود کہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ان کی جو کتابیں ہیں وہ بدلی ہوئی ہیں، تورات اصل نہیں، انجیل اصل نہیں، زبور اصل نہیں، لیکن کیا آج تک کسی عالم نے، کسی مسلمان نے کبھی تورات جلائی؟ بولو، انجیل جلائی؟ کبھی زبور جلائی؟ کبھی بائبل جلائی؟ کبھی اناجیل اربع میں یوکا، لوہنا، مرکز، کسی انجیل کو کسی بھی ملک کے اندر، مسلمان ملک کے اندر، آپ ترکی لے لیجئے، پاکستان لے لیجئے، ہندوستان لے لیجئے جہاں مسلمانوں کی اکثریت ہے، مکہ اور مدینہ لے لیجئے، بحرین لے لیجئے، عرب امارات لے لیجئے، بڑے بڑے اسلامی ممالک ہیں، کسی ملک میں آج تک تورات کو جلایا ہو؟ کہیں ایسا واقعہ کبھی نہیں آیا۔ تمہاری کتابیں باوجود محرف ہونے کے، ہم تو ان کا اتنی احترام کریں، آج تک ہم نے تورات نہیں جلائی، انجیل نہیں جلائی، زبور نہیں جلائی، اور قرآن وہ مقدس کتاب کہ جو اس دنیا کا نور ہے، جو اس دنیا کے قائم رہنے کا سبب اصلی ہے، جب قیامت قریب آئے گی، قرآن جب تک دھرتی پر ہے اس وقت تک دنیا میں جو ہے قیامت نہیں آ سکتی، پہلے قرآن اٹھایا جائے گا پھر دنیا میں قیامت قائم ہوگی۔ میرے دوستو، ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، پوری دنیا کو ہم یہ احتجاج ریکارڈ کراتے ہیں، اور آج یہ پورے ملک میں ریلیاں نکل رہی ہیں۔ ہر مسلمان کا فرض ہے، ہمارے پاس صرف ایک یہی ہتھیار بچا ہوا ہے، احتجاج کا، یہ بھی ہمارا ایک ہتھیار ہے اس دور میں، سارے مسلمانوں پر فرض ہے۔ وزیر اعظم صاحب کی بھی کال ہے اور سارے علماء کی بھی، مختلف جماعتوں کی بھی، کہ جمعہ نماز کے بعد ہم ان ریلیوں میں شامل ہوں۔